You're all doing well. Assalamu alaikum students. Hope you're all doing well and in a good health. Today our topic for discussion is intrapartum care. So the lecture will be taken from NICE guidelines, but usually ये basically MRCG2 के लिए डिटेल से पढ़ना है उनको, लेकिन आपके लेवल पे बड़ा मतलब आपको जो बेसिक नॉलेज है वो होनी चाहिए, उनको भी एक बेसिक नॉलेज होनी चाहिए, फिर इजी होता है इस क्वेश्चंस को अटैम्प्ट करना. ठीक है, हमारे पास पेशेंट लेबर में चली जाए, आप मुख्तलिफ स्टेजेस हैं, आपने फाइनल ईयर के लेवल पे पढ़ा होगा कि इसमें फर्स्ट स्टेज, सेकंड स्टेज एंड थर्ड स्टेज ऑफ लेबर है. ठीक है, फर्स्ट स्टेज क्या है? इट इज़ द लेटेंट, इट डिवाइडेड इनटू लेटेंट फेज एंड एस्टैब्लिश फर्स्ट स्टेज ऑफ लेबर. लेटेंट फेज क्या होता है? देयर इज सम सर्वाइकल चेंजेस इंक्लूडिंग सर्वाइकल पोजिशन, कंसिस्टेंसी, एफेसमेंट एंड डायलिटेशन up to 4 centimeter, and there are not adequate contractions. False contractions are there latent phase में. ठीक है, जो आपके पास आप किस चीज़ को कहेंगे कि contractions are adequate? 3 to 4 contractions in 10 minutes with a frequency of 60 seconds. ठीक है, with a duration of 60 second. ठीक है, 1 minute के लिए उसकी ड्यूरेशन होना चाहिए एक कॉन्ट्रैक्शन की. ठीक है, इस्टेब्लिश फर्स्ट स्टेज क्या है? इसमें रेगुलर कॉन्ट्रैक्शंस आएंगे, जो मैंने आपको बताया कि रेगुलर कॉन्ट्रैक्शंस क्या होती है, और इसकी प्रोग्रेसिव डायलिटेशन फ्रॉम 4 सेंटीमीटर. तो इसके बाद जब पेशेंट 4 सेंटीमीटर हो जाए तो फिर आपने पार्टोग्राम ड्रॉ करना है. ठीक है, पिक्टोरियल डायग्राम आपने प्रॉपरली, आपने पार्टोग्राम देखा होगा, उसमें प्रॉपरली सारे पेशेंट का पल्स, बीपी, टेम्परेचर, फ्लूइड्स क्या कौन सा जा रहा है, उसमें सेंटो डाल यानी कौन सी मेडिकेशन, और फिर आप जो प्लॉट करते हैं उसमें आप लेटेंट फेज के बाद शुरू करते हैं. ठीक है, अभी तो हमारे पास रिसेंटली चेंज हो गई चीज़ें, हम WHO लेबर केयर गाइड को फॉलो करते हैं, लेकिन फ़िलहाल जो हमारे UK वाली गाइडलाइंस है तो वही उनके तरीके पे ही चल रही है. ठीक है, तो 4 सेंटीमीटर से स्टार्ट करते हैं और आफ्टर एवरी 4 आवर्ली आप PV करते हैं और उस पर आप ड्रॉ करते हैं. ठीक है, एक तो आप डायलिटेशन को ड्रॉ करते हैं, दूसरा आप डिसेंड को ड्रॉ करते हैं और देखते हैं कि प्रोग्रेस कैसी जा रही है. ठीक है, उसमें फिर आपने ऑन गोइंग असेसमेंट, आपने फर्स्ट स्टेज ऑफ लेबर में क्या क्या करनी है? हाफ आवर्ली आपने फ्रीक्वेंसी ऑफ कॉन्ट्रैक्शन को चेक करना है, आर्ली पल्स को देखना है, 4 आवर्ली टेम्परेचर, BP, रेस्पिरेटरी रेट एंड 4 आवर्ली वेजाइनल एग्जामिनेशन. ठीक है, पिक्टोरियल रिकॉर्ड ऑफ लेबर आपने वंस लेबर इस्टेब्लिश, एंड ब्लेडर का भी आपने ख्याल रखना है. एवरी 4 आवर्ली आपने ब्लेडर को देखना है कि ब्लेडर फुल तो नहीं है. तो अगर ब्लेडर फुल है तो आपने पेशेंट को इनकरेज करना है कि ब्लेडर एम्प्टी कर ले, और अगर नहीं कर सकते तो आपने कैथेटर के थ्रू एम्प्टी करवाना है, क्योंकि इसके साथ फिर प्रोग्रेस में इशू आता है. ठीक है, ड्यूरेशन ऑफ फर्स्ट स्टेज लेबर कितना होता है? एवरेज हमारे पास प्राइमरी में 8 to 18 आवर्स है, एंड इन मल्टी 5 to 12 आवर्स. ठीक है, अनटिल अनलेस आपने कोई इंटरवेंशन नहीं कर ली, अगर इंडिकेटेड है आपको लेबर केयर गाइड में लग रहा है कि फेलियर टू प्रोग्रेस फर्स्ट स्टेज में है, ठीक है, डिले इन फर्स्ट स्टेज आ रहा है, तो तब फिर आप कोई एक्टिव इंटरवेंशन लेंगे. ठीक है, तो डिले इन फर्स्ट स्टेज में आपके पास क्या क्या चीज़ें आ सकती हैं? डिले में आपके पास वेदर पेशेंट क्या है, प्राइमरी है, मल्टी है, डायलिटेशन में कोई इशू आ रहा है, पोजीशन ठीक नहीं है, स्टेशन बहुत हाई है, या पेशेंट का जो कॉन्ट्रैक्शंस है वो एडिक्वेट नहीं है, तो ये डिले के कॉजेज़ है, जिसमें आपने फाइनल ईयर के लेवल पे पढ़ा होगा P3, मतलब 3 P's आपके पास इसमें होती है. पावर, पैसेंजर एंड पैसेज में मसला आ जाए तो मतलब फिर डिले आता है. ठीक है, तो ऐसे पेशेंट में जब डिले आ जाए, आपको लग रहा है थ्रू आउट लेबर आपने पेशेंट को, जो हमारे मॉडिफिकेशन WHO लेबर केयर में गाइड में आई है, उसमें पार्टोग्राम में हमारे पास और सपोर्ट नहीं है, पेशेंट का सपोर्ट होना चाहिए, एडिक्वेट पेन रिलीफ होना चाहिए, कंपेनियन साथ होना चाहिए. ठीक है, तो अगर ये चीज़ें आप पेशेंट के साथ होंगी तो लेबर उनका उसमें डिले नहीं आएगा और पेशेंट एडिक्वेटली प्रोग्रेस कर सकती है. ठीक है, फिर हम पढ़ते हैं कि डिले इन फर्स्ट स्टेज ऑफ लेबर किसको हम कहते हैं. ठीक है, ये एक जो पूरा आपके पास फ्लो चार्ट है, इसी को आप याद कर लें तो डिटेल में पढ़ने की आपकी ज़रूरत नहीं है. ठीक है, 2-3 फ्लो चार्ट है, आप ये पढ़ लें, आपका ये बड़ा आसानी से आप हर एक वो कर सकती हैं, MCQ आप अटैम्प्ट कर सकती हैं. ठीक है, फर्स्ट स्टेज ऑफ लेबर का ये चार्ट है, इसमें बताया कि अगर पेशेंट लेस देन 4 सेंटीमीटर एंड 4 आवर्ली आप PV करते हैं, अगर आपके पास लेस देन 2 सेंटीमीटर आई तो हम ये कहेंगे ये सस्पेक्टेड डिले है. ठीक है, हम सस्पेक्ट कर रहे हैं कि कुछ डिले आ रहा है, कोई ख़राबी आ रही है. तो आइडियली हम क्या करते हैं, इसमें हम
دو آپشنز ہمارے پاس ہوتے ہیں, یا آپ پی وی ان نیکسٹ 2 آور آپ فردر 2 آورس تک ویٹ کر سکتے ہیں, اور دوسری آپشن آپ, یہ ایک شیئر ڈیسیجن ہوگا بٹوین پیشنٹ اینڈ ڈاکٹر. تو دوسری آپ جو آپشن ہے آپ پیشنٹ کو دے سکتے ہیں کہ آپ ایمنیوٹمی بھی کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. لیبر انٹیکٹ ہے, ہم دیکھ لیں گے کہ کیوں پروگریس نہیں کر رہی. ایمنیوٹمی کے بعد آپ ان کو اس کے ساتھ ڈسکس کریں گی. ایمنیوٹمی ہم کریں گے, دوسرا یہ ہے کہ لیبر شارٹ ہو جائے گا, اور یہ ہے کہ آپ کی کانٹریکشنز انکریز ہوں گی. اگر پیشنٹ الاؤ کرتی تو آپ ایمنیوٹمی کریں, کیونکہ اگر کانٹریکشنز انکریز ہوں گی تو پیشنٹ اس کے ساتھ ڈسٹرب ہوتی ہے اور ایگزاسٹ نہ ہو جائے, تو پیشنٹ سے آپ نے مسٹ پوچھنا ہے کہ ہم یہ انٹرونشن کرنے ویدر شی الاؤڈ اور ناٹ, ٹھیک ہے. اگر الاؤ کر رہی ہے تو آپ ایمنیوٹمی کر لے گا, نہیں کر رہی تو آپ نے پھر فردر 2 آورس کے لیے اس کو ویٹ کرانا ہے, ٹھیک ہے. فردر 2 آورس کے بعد جب آپ دیکھیں گے اور ایمنیوٹمی آپ نے کر لی, اگر لیس دین 1 سینٹی میٹر پیشنٹ نے پروگریس کی ہے, مینز یہ پروگریس ٹھیک نہیں ہے, اس کو ہم ڈائگنوز ڈیلے کہہ دیں گے, ٹھیک ہے. ہمارے پاس ایک ڈائگنوزز آ گئی کہ یہ واقعی میں ہی ڈیلے ہے. ایک تو آپ سسپیکٹ کر رہے تھے لیکن وہ پھر بھی آپ نے ویٹ کیا, وہی آپ کے پاس, تو اس میں پھر آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے دیکھنا ہے کہ کیا وجہ ہو سکتی ہے. تو آپ اس میں اگر کانٹریکشن اس کے ایڈیکویٹ نہیں ہے تو آپ سینٹو سٹارٹ کروائیں گے, ٹھیک ہے. تو اگر آپ سینٹو سٹارٹ کروائیں گے پیشنٹ کو, آپ کہیں گے کہ سینٹو کے ساتھ آپ کی فردر کانٹریکشنز انکریز ہوں گی. اور اگر پیشنٹ آپ کو شروع سے ہی اینٹینیٹلی آپ نے ڈسکس کرنا ہے کہ اگر وہ ایپیڈیورل لینا چاہتی ہے, کانٹریکشن برداشت نہیں کر سکتی, تو اسی ٹائم پھر آپ نے پیشنٹ کو ایپیڈیورل, آکسیٹوسن سے پہلے آپ نے ایپیڈیورل سٹارٹ کروا لینا ہے, ٹھیک ہے. ایپیڈیورل کے فائدے بھی ہیں, نقصان بھی ہے. پیشنٹ کو ریلیف تو مل جاتا ہے پین کے ساتھ, لیکن ان کا پھر پروگریس سلو ہوتا ہے, تو یوزولی سیکنڈ سٹیج میں پھر یہ ایکٹیو پشنگ نہیں کر پاتے, ٹھیک ہے. تو ان کا یہ مسئلہ ہے. باقی پھر پین ریلیف کے لیے بہت اچھا ہے, ٹھیک ہے. آپ نے آکسیٹوسن بھی کر دی, ٹھیک ہے. جب آکسیٹوسن آپ نے لگا لیے تو پھر آپ نے پیشنٹ کو یہ بھی کہنا ہے کہ اس کے ساتھ بی پی بھی کم ہو سکتا ہے, کیونکہ جو آکسیٹوسن ہے میں آپ کے پاس ہائپر ٹینشن کرتا ہے, ٹھیک ہے, واٹر ریٹینشن کرتا ہے. دوسری ہے کہ ہائپر اسٹیمولیشن بھی کرتا ہے. تو آپ نے یہ ساری چیزیں پیشنٹ کو بتانی ہے, اور ان کانسینٹ ساری چیزیں ریٹن فارم میں ہونے چاہیے, ٹھیک ہے. پھر آپ نے پیشنٹ کو فردر 4 آور کے بعد اسیس کرنا ہے. اگر مور دین اینڈ ایکول ٹو 2 سینٹی میٹر ہے تو اسی طرح آپ نارملی پیشنٹ کو 4 آور تک اسیس کرتی رہیں, اور نارملی آپ ان کو سیکنڈ سٹیج سٹارٹ ہو جائے تو سیکنڈ سٹیج کے بعد آپ پھر 1 آورلی ان کو مانیٹر کرتے ہیں, ٹھیک ہے. اور اگر لیس دین 2 سینٹی میٹر آ جائے تو پھر آپ نے سیزیرین کنسیڈر کرنا ہے, ٹھیک ہے. کیونکہ پیشنٹ کا پتہ چل گیا اب ڈائگنوز ڈیلے ہے, اور اس کو بھی آپ نے ویٹ کر لی, سنٹو بھی ڈال دی, لیکن پیشنٹ پروگریس نہیں کرے, تو پھر آپ نے سیزیرین کی طرف جانا ہے, ٹھیک ہے. یہ ہمارے پاس فرسٹ سٹیج تھا, ٹھیک ہے. فرسٹ سٹیج ڈیلے ان میں یہی سارے باتیں بتائی گئی ہیں, ٹھیک ہے, ڈیٹیل سے, کہ ڈیلے ان فرسٹ سٹیج میں کیا کیا ہوگا. یہ ایک ڈائیگرامیٹک فلو چارٹ میں یہ ساری باتیں ایکسپلین کی ہیں, ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد آپ کے پاس آ جاتا ہے سیکنڈ سٹیج آف لیبر. سیکنڈ سٹیج آف لیبر کی ڈیفینیشن کیا ہے, ایک پیسو سیکنڈ سٹیج اور ایکٹیو سیکنڈ سٹیج ہے. پیسو سیکنڈ سٹیج کیا ہے کہ دس فل ڈائلیٹیشن آف دا سروکس اور ان ایبسنس آف انوالنٹری اور ایکٹیو پش.